अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर नसीम है और मैं एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ। अच्छा, बहुत सारे दोस्तों ने मुझसे कुछ सवाल पूछे हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि बाहर के जो जितने भी मतलब ये इंटरव्यूज़ होते हैं, ख़ास तौर पे रिटन तो आप एग्ज़ाम होता है वो तो आप जब पास करते हैं, उसके बाद सिलेक्शन के लिए एक इंटरव्यू आप देते हैं किसी भी कंट्री के लिए। तो बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं, होशियार होते हैं अपनी फ़ील्ड में, या अपनी फ़ील्ड से भी ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं। ख़ासकर जो पाकिस्तान है, इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानी, सूडान, इस तरह के जितने भी कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे हमेशा ये जो डॉक्टर्स हैं या जितने भी स्टूडेंट होते हैं वो ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं। उसकी जो वजह है वो यही है कि ज़ाहिर बात है हमारे पास क्योंकि एक गरीब मुल्क है, तो वहाँ के जो स्टूडेंट हैं ख़ास तौर पे डॉक्टर फील्ड में मिडिल क्लास और गरीब लोग आते हैं, तो बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं अपनी फील्ड में और क्लिनिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो अब बहुत सारे ऐसे मुझे दोस्तों ने कहा कि यार हमने तो इंटरव्यू बड़ा अच्छा दिया था, हमने तो बड़ा अच्छा बताया था, उसके बाद भी हमारी सिलेक्शन नहीं हुई, तो इसकी क्या वजह है? अच्छा देखें, मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल एक मेरा दोस्त था, वो मुझे कह रहा था कि मैंने यार जीपी का एग्ज़ाम दिया था इंटरव्यू, तो उन्होंने जो सवाल बताए और मैंने तो बड़े सही जवाब दिए हैं, मतलब मैंने तो गाइडलाइन बताई थी उनको सारा और हर चीज़ बताई थी, उसके बाद मेरी सिलेक्शन नहीं हुई। तो देखें, अब इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी, जब मैंने उनसे पूछा कि आपसे जो सवाल पूछे गए तो आपने किस तरह उनके जवाब दिए, तो उन्होंने मुझे कहा कि फॉर एग्जांपल एक पेशेंट है और इस तरह उन्होंने बताया कि ये इस तरह का पेशेंट है और आप क्या करेंगे उसके हवाले से। तो मैंने उनको बताया कि मैं ये करूँगा, ये टेस्ट करूँगा, ये इन्वेस्टिगेशन, इनके बाद मुझे ये करके उसके बाद ये मैं इनकी ट्रीटमेंट दूँगा, ये इस तरह फॉलोअप दूँगा, सारी चीज़ें मैंने उनको बता दी। तो मैंने कहा आपने इंटरव्यू किस चीज़ का दिया था? वो कहता है मैंने जीपी का दिया था, जनरल प्रैक्टिशनर का। अब देखें, ये एक बड़ी डिफरेंस चीज़ होती है। एक बंदा जो मेडिसिन की ट्रेनिंग कर चुका है और जो कि नियर टू स्पेशलिस्ट है, तो उनकी नॉलेज ज़ाहिरी बात है, इसमें कोई शक नहीं, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती है, बहुत ज़्यादा उनको कुछ आता है। लेकिन जब आप एग्ज़ाम दे रहे हैं एक जनरल प्रैक्टिशनर का, तो आपकी जो नॉलेज है वो कितनी भी अच्छी हो, आपको अपनी नॉलेज के हिसाब से नहीं जाना होता। आपको एक जनरल प्रैक्टिशनर की जो सीट हासिल करने की जो रिक्वायरमेंट है, जो एक सवाल का जवाब होता है, वही देना होता है। मतलब कि अगर एक पेशेंट आपके पास है और उसको ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई है, अब वो हाइपरटेंशन इमरजेंसी में है, अर्जेंसी है, जो भी उनको आप डायग्नोसिस बनाते हैं, तो आपका ये काम नहीं होता एक जनरल प्रैक्टिशनर जो एक क्लिनिक में बैठा हुआ है वो सारा उसको ट्रीट करे, क्योंकि अगर इमरजेंसी है या इस तरह की चीज़ें हैं तो आपको बताना होता है कि यार ये मैंने करना है और उसके बाद मैं इसको इमरजेंसी में भेज दूंगा या मैं इसको मेडिकल स्पेशलिस्ट के हैंड ओवर कर दूंगा। अब क्योंकि हमारी प्रैक्टिस जो है पाकिस्तान के अंदर या जितने भी हमारे कंट्रीज़ हैं, उसमें इस तरह है कि हर चीज़ हम खुद हैंडल करना चाहते हैं। हम कहते हैं नहीं ये तो मुझे आता है तो मैं करूँगा। देखिए, बात ये नहीं होती कि ये चीज़ आपको आती है, बात ये होती है कि आपको आपके प्रिविलेजेस में क्या है, आप क्या कर सकते हैं। एक चीज़ आपको आती है इसका मतलब ये नहीं है कि वो आप कर सकते हैं। आपको ये देखना है कि आपकी लेवल क्या है। आप एज अ जनरल प्रैक्टिशनर अगर किसी क्लिनिक में बैठेंगे बाहर मुल्क में, और अगर आपने इस तरह का डिसीजन ले लिया कि आपको क्योंकि आता है, आपको मैनेजमेंट आती है तो आप कर सकते हैं, ऐसे नहीं है। आप भले मैं खुद बताऊं, अपने एक मतलब प्रैक्टिस बताऊं कि हमें बहुत सारी चीज़ें आती है, लेकिन हम उसमें हाथ नहीं डालते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि हमें एक एरिया स्पेसिफाइड दिया गया है, और जब आपसे सवाल पूछें तो आप उसका जवाब भी वो दें जो आप जिस फील्ड के लिए अप्लाई कर रहे हैं। आप आगे ना बढ़े, आपसे सवाल पूछे, आप उसका एक जवाब दें, उसके बाद आपकी अगर लेवल के बाद वो चीज़ आती है तो आप कह दें कि मैं इस मरीज़ को ट्रांसफ़र कर दूंगा, ठीक है, रेफर कर दूंगा, इस बंदे को दे दूंगा, इस डॉक्टर के हवाले कर दूंगा, इमरजेंसी भेज दूंगा, स्पेशल डॉक्टर अगर ये मसला है तो इस फील्ड के हवाले में करूंगा। लेकिन हर चीज़ की एक लिमिट होती है। तो क्योंकि हमारे यहाँ क्या होता है कि पाकिस्तान में एक नर्सिंग स्टाफ भी बैठा होता है, वो भी हर चीज़ को हाथ लगा के ट्रीट कर रहा होता है। इवन मैंने बहुत सारे ऐसे देखे हैं नर्सिंग स्टाफ, ऐसे डॉक्टर्स इवन लोअर, जिनको बस इसी जहन पे होता है कि यार क्योंकि मुझे आता है तो मैं कर लूँगा। ऐसे नहीं होता, आपको भले आए या ना है, आप अपनी फील्ड से तजावीज़ ना करें।
اپنی فیلڈ میں رہیں, اپنی لیول پہ رہیں, جو کام آپ کا ہے آپ کو وہ کرنا ہے, دوسرے کا کام آپ نہیں کر سکتے. تو میں اپنے دوستوں کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ یار جب آپ کا انٹرویو ہو نا, تو انٹرویو کے اندر آپ کو یہی دیکھنا ہے کہ یہ جو آپ سے سوال پوچھ رہے ہیں یہ آپ کو وہی چیک کریں کہ ادھر آپ اس مریض کو خود ٹریٹ کرنا چاہتے ہیں یا آپ اس ڈاکٹر کے حوالے کریں گے جس کی وہ فیلڈ ہے. اگر آپ نے کہہ دیا کہ یار میں اس کو یہ کروں گا وہ کروں گا, ساری چیزیں بتا دی, تو وہ آپ کو پاس نہیں کریں گے, ٹھیک ہے, کیونکہ وہ آپ کی مینٹلٹی, آپ کی ذہن کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنی فیلڈ میں رہتے ہیں یا تجاویز کرتے ہیں. تو اپنی فیلڈ میں رہیں, جو آپ کی فیلڈ ہے اپنی حد کراس نہ کریں, ٹھیک ہے, جو ہم پاکستان میں کرتے ہیں, کیونکہ باہر ملک میں ایسے نہیں ہے. آپ اپنی فیلڈ کی لمٹ میں رہیں اور اسی کو فالو کریں. اور انشاءاللہ جتنے بھی میرے دوست ہیں اگر یہ ویڈیو دیکھ لیں, مجھ سے وہ سوال پوچھتے رہتے ہیں کہ آپ کی سلیکشن کیسے ہو گئی, ہماری نہیں ہوئی, اس طرح کے سوال کرتے رہتے ہیں. تو میں ان کو یہی کہتا ہوں کیونکہ آپ نے بہت زیادہ کچھ بول دیا ہوگا, تو کم بولیں اور وہی بولیں جو آپ سے پوچھا جاتا ہے, اور وہی بات کریں جو آپ کی لیول ہو, اس لیول سے آگے بڑھ کے بات نہ کریں, ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ اگر آپ اس حد میں رہ کے بات کریں گے, حد میں رہ کے انٹرویو دیں گے, تو آپ ضرور پاس ہو جائیں گے. تو ضرور یہ دیکھیں, ایگزامینر ہمیشہ یہ ذہن میں رکھتا ہے کہ یار یہ بندہ اس لیول پہ ہمارے ساتھ کام کرے گا یہ یا نہیں. تو آپ اپنی لیول بنائیں, اور لیول بنانے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے جی پی کی ریکوائرمنٹ کیا ہوتی ہے, رجسٹرار کا کام کیا ہوتا ہے, جی پی کا کام کیا ہوتا ہے, پریویلیجز کیا ہیں. کیونکہ ہمارے یہاں ہوتا ہے کہ گورنمنٹ اور پرائیویٹ ہاسپٹلوں میں بڑا ڈفرینس ہے. پاکستان کے اندر بہت ساری اچھی پرائیویٹ ہاسپٹلیں ہیں جہاں پہ ہر چیز بتائی جاتی ہے, اور اس کے کیریکولم میں ہوتا ہے کہ آپ فرسٹ ایئر پی جی شپ میں کیا کر سکتے ہیں, سیکنڈ ایئر میں کیا کریں گے, تھرڈ ایئر, فورتھ ایئر, فائنل ایئر میں آپ کے کیا کام ہوتے ہیں. لیکن گورنمنٹ کے اندر ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ گورنمنٹ کے اندر ہوتا ہے ہاؤس آفیسر بھی اپینڈکس کی سرجری کر رہا ہوتا ہے, کیونکہ وہ ایک پتہ ہی نہیں ہوتا ان کو, فرسٹ ایئر میں آتا ہے تو بادشاہ بن جاتا ہے جب پی جی شپ میں. ایسا نہیں ہوتا, آپ اپنے کام سے کام رکھیں گے تب ہی آپ اپنی چیزوں کو اپروچ کریں گے. تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی لیول کیا ہے, آپ فرسٹ ایئر میں کیا کر سکتے ہیں, سیکنڈ ایئر میں کیا کر سکتے ہیں, تھرڈ ایئر, فورتھ ایئر, فائنل ایئر. اور یہ کرنے کے لیے ہر ایک سب کا کرائٹیریا ہوتا ہے. ایسے نہیں ہوتا. ہاں میں جب فرسٹ ایئر پوسٹ گریجویشن میں تھا تو میں ایک پرائیویٹ ماشاءاللہ ایک زبردست ہاسپٹل میں تھا, تو انہوں نے ہمیں اینجیو فولیس ٹیوب جو ہم حوضہ میں کرتے تھے, جو ہم سیکھ کے آئے تھے, جو ہمیں پتا تھا, اس کو بھی کرنے کے لیے انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ آپ کو یہ چیزیں آنی چاہیے. آپ کے 10 آپ کے پاس فارم ہو جس میں کہ آپ کی سپرویژن ہو, کسی نے آپ کو سکھایا ہو, 10 بار آپ نے اس کی سپرویژن میں کام کیا ہو, اور 10 بار آپ نے اس کو آبزرو کیا ہو. اس کے بعد آپ کے پاس ایک فارم ہوگا, وہ آپ بھریں گے, فل کریں گے, اینڈ دین آپ کو ایک پریویلیج مل جائے گا کہ آپ اس کو اینجی یا فولیس کر لو پیشنٹ کو. تو ایسے نہیں ہوتا. ہاؤس جاب میں اگر میں تو ایک گورنمنٹ میں جب ہاؤس جاب کر رہا تھا تو پہلے دن ہی مجھے ایک ڈاکٹر فیمیل خاتون تھی پی جی, اس نے مجھے کہا کہ یہ این جی لے اور پیشنٹ کو جا کے این جی کر لو. حالانکہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا این جی کیسے کرتے ہیں, لیکن اس نے مجھے کہا جا کے این جی کر لو. میں نے ٹرائی کی, نہیں ہوا, پھر میرے سینئر آئے, اس نے سکھایا, دوسرے دن سے میں نے این جی اسٹارٹ کر دی کرنا. لیکن یہ آپ کا کام نہیں ہے. اپنی حد میں رہیں اور اپنے حد کے حساب سے کام کریں گے تو باہر ملکوں میں آپ کو زیادہ موقع ملیں گے. اور اس طرح کے جو انٹرویوز ہوتے ہیں, جو ٹیکنیکل کوسچن ہوتے ہیں, اس کا جواب دینے کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا پریویلیجز کیا ہے, آپ کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے. یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. تھینک یو سو مچ. پاکستان زندہ.